अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक के साथ मियां सैफुर रहमान हाजिर खिदमत। सदर पज़ेशकियान का पाकिस्तान का दौरा जो तशक्कर के लिए था, इजहार तशक्कर के लिए, पाकिस्तान की सफारतकारी और पाकिस्तान की जो इस वक्त पाकिस्तान को नामवरी हासिल हुई है, आज इस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा बजट की क्या ज़रूरत होती है, बिलखसूस पिछले दिनों जिक्र हुआ कि जी KPK वाले अपना बजट नहीं पेश कर रहे, लेकिन बाद में पेश कर दिया। अगर ना पेश किया जाता तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। इसके अलावा माइनर मैरिजेस रिस्ट्रिक्शन एक्ट जो है उस पर भी बात करेंगे। आज हमारे जो मेहमान हैं, मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, उनका तारुफ कराता हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब प्रोफेसर माजिद उमर गिल साहब, हम आपको वेलकम करते हैं। आज हमारे दूसरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं जनाब राना नदीम साबर एडवोकेट साहब, आपको भी वेलकम। कैसा रहा जी ये विजिट ईरानियन प्रेसिडेंट का? इसमें एक सवाल आम अक्सर चैनल्स पे हो रहा है कि जी इसका मुआशी फायदा क्या है, मुआशी फायदा क्या है जी। अच्छा, मेरे ख्याल को बहुत ज्यादा थोड़े नहीं हुए कुछ उन्हीं को खिला जाए जी। अब ये तो नहीं हो सकता शहबाज शरीफ उनकी जेब में हाथ डाल के। जी मियां साहब बहुत शुक्रिया, आपने आज और फिर राना साहब से भी इस हवाले से मुलाकात हो गई। असल में ये है कि जब ईरानी सदर हमारे यहाँ पे आए हैं जी जी, तो उसके जैसे आपने इंटरव्यू में बताया कि एक तो वो शुक्रिया अदा करने के लिए, और दूसरी चीज़ ये है कुछ कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे थे कि जो मुआहदा हुआ है उसकी शिक्कें जितनी भी हैं, हाँ जी, कोई एक तो कायदे आज़म रहमतुल्लाह के 14 निकात थे ना, तो फिर 14 निकात अब ये भी 14 निकात हो गए। तो उसके ऊपर बहुत सारी कुछ बारीक सी लाइनें हैं जिसको मजीद कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं। और उसके लिए ये जैसे वो उनके वज़ीर ये दौरा नुमाइशी नहीं है, बकायदा बड़ी अहमियत है, बड़ी अहमियत। और इसमें ये इसमें ये बात जो समझने की है वो ये है कि उनके आने से ये बात वाज़ेह होनी है कि जनाब ईरान इसको किस हद तक इम्प्लीमेंट करने के लिए तैयार है और उसके क्या रिजर्वेशंस हैं। क्योंकि जो आपने हुर्मुज़ असल तो बोन ऑफ कंटेंशन वो बनी हुई है, और अमान के साथ मिलकर देखिए उनके वजीर खारजा पहले अमान गए हुए थे, वहाँ से आए थे, और फिर कतर के साथ जो मामला तय किए जा रहे हैं कि ये मिलकर, और जब अगर आप वहाँ पे देखें जो सेटिंग थी स्विट्जरलैंड में कि अमेरिका के साथ जो कर रहे थे वो कतर के वज़ीर आज़म थे, और पाकिस्तान सालिस होने के साथ साथ ईरान के साथ कर रहा था। ये राना साहब आपने भी गौर किया होगा। जी जी जी। अच्छा, अब चूंकि एक तो उन्होंने शुक्रिया अदा करना था कि पाकिस्तान ने दुनिया को थर्ड वर्ल्ड से बचा लिया, थर्ड वर्ल्ड वॉर से बचा लिया। और ये देखें कि लोग जब ये तो सब कुछ हमारे अनपढ़ किस्म के दोस्त पेश कर रहे हैं कि जी ईरान जो है वो खुश था बड़ा जंग करने का, बड़ा जंग कर चुके सर, तो ईरान को भी तबाही नजर आ रही है। देखे बड़ी बहुत देखे, मैंने किसी एक चैनल मेरा ख्याल खुशफहमी ऐसे नहीं, उसको जंग में किसी को दिया जाए। जंग शुरू करना आसान होता है, खत्म करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और अभी देख लें 1 साल के यूक्रेन की जंग अभी तक नहीं खत्म हुई जी, 4 साल हो गए, 4 साल हो गए। अच्छा, अब ये है कि जब ईरान को भी पता था कि मैं मुआहिदा अगर कर लूं तो कितनी ज्यादा मेरे ऊपर सैंक्शन खत्म होने के बाद मेरे राहें खुल जाएंगी, और जितनी प्रॉब्लम 50 सालों में उसने फेस की हैं उन सब से बाहर आ जाएगा। अब जब हमारे यहाँ चूंकि मामला ऐसे होते हैं कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट है ना, तो जो ओपोनेंट है वो तारीफ करने की बजाय उनका ओ जी आम आदमी को क्या मिला। हाँ। आम आदमी का जो सवाल था कि जी बड़ी जल्दी उन्होंने जो शहबाज मुखालिफ हैं उन्होंने कहा कि यही सवाल यही करो कि जी वो तो शहबाज शरीफ ने कर लिया तो अब आम आदमी क्या मिला। देखिए सर, आम आदमी को लिए जब गैस पाइपलाइन का मुआहिदा कह के गए कि जी हम तैयार हैं इसके लिए, आप अपना काम करें, क्योंकि सेक्शन खत्म हो गए। इसी तरह से ऑयल की जो वहां पे स्मगलिंग होती है, सब स्मगलिंग में लीगली आएगा। अब जब लीगल आएगा तो उसके ऊपर गवर्नमेंट को एक तो ड्यूटी मिलेगी, और अवाम के लिए ऑयल की प्राइस जो कम होगी, और फिर यहाँ से ग़िज़ाई अजनास जो हैं वो ईरान को जाएंगी, और ये हमारा एक बार्टर सिस्टम के तहत होगा काम। इसका बहुत बड़ा फायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। हाँ, दुआ ये करनी चाहिए कि ये 60 दिनों के बाद मजीद 60 दिन के लिए आगे चलता रहे, क्योंकि इसमें जो मुझे किसी ने किसी सवाल आपका तो नहीं है, लेकिन थोड़ी सी बात मैं ऐड कर रहा हूँ कि किसी ने मुझे पूछा जी कि क्या ईरान जीत गया। मैंने कहा यार ये बात ना करो। अच्छा, मैं भी इस चीज का कह लूंगा, जीत हार देखें, मैंने कहा आप ये देखें कि इसमें इजराइल हार गया, इस बात को देखें
क्योंकि अमेरिका को जब हम ये बावर कराते हैं ना कि जी ईरान जीत गया, तो वो फौरी तौर पर उनका 4 घंटे बाद बयान बदल जाता है, वो कुछ और बयान कर देते और हैं उनके अंदर वो जंगी जुनून फिर जनरेट करते हैं कि जी हम तो एक सुपर पावर, और हमें कहा जाए कि आप शिकस्त खा गए। नहीं, लिहाजा हम ये बात करने की बजाय इस बात को फोकस करें, इस बात पे खुशी मनाएं कि इजराइल जो बहुत बड़ा स्पॉइलर था, जो अब भी है, जो उसकी अब भी कोशिश है, यूएई के साथ वो मुआहदे कर रहा है, और ये हमें बड़ा परेशानी एक चीज़ है कि वो उसको शिकस्त हुई है बेसिकली। उसकी ख्वाहिश ये थी कि ईरान जो है, अरब, ये फारस जिसे हम, तो ये इनकी एक पुरानी मुखासमत है 6000 साल पुरानी, तो ये आपस में लड़ेंगे तो उसको फायदा होगा। नहीं, ईरान की तो तहजीब पुरानी है, इसराइल की कौन सी? नहीं, अरबों की, खलीज ममालिक, इसके साथ तो वो लड़ाई चाहता था। मैं इसमें कोई राणा साहब से भी ले लूं। जी जी, बिस्मिल्लाह। राणा साहब, आमतौर पे एक बात कही जाती है, चूंकि आप माशाल्लाह बड़ी स्टडी है, कि जी ये एंटी सेमाइटिज्म, जी, उस सेमाइट्स जो है, पता नहीं उर्दू क्या है सेमाइट्स की, मुझे उसका नहीं पता, लेकिन सेमाइट्स में तो अरब भी आते हैं, यहूदी भी आते हैं, यानी अरब मुस्लिम भी आते हैं, वो बनी इसराइल की वजह से आते हैं ना जी। तो ये फिर किस तरह तफरीक की जाती है? देखिए इसको हम पहले तो सादा लफ्जों में कुरान पाक से हम रेफरेंस ले लेते अच्छा, फिर यहूद और नसारा वाले भी ले हैं। लें? जी जी जी। अच्छा, नसारा मेरे इल्म के मुताबिक शायद ईसाइयों को कहते हैं। जी यस। जी हाँ। अच्छा, लिबनान में हम मर रहे हैं सारे, जी, तो वहाँ लिबनान का सदर ईसाई है, ईसाई होता है, जी, उनके जी, कॉन्स्टिट्यूशन में, जी, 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 जी। उनके और कॉन्स्टिट्यूशन उनकी में। 30% से ज्यादा आबादी ईसाई भी है। जी जी, ये अच्छा, है। क्या जो उनमें जब बम आता है, वो ईसाई और मुसलमान में तफरीक तो नहीं करते? नहीं जी, नहीं। जहाँ तो हम फिर ईसाइयों को भी शहीद कह देते हैं, नहीं, कि इतने लेबनानी शहीद हुए, हाँ। और हो सकता है उसमें 50 ईसाई हो, 50 मुसलमान हो। देखिए जब ये कहा जाता है कि मैं कह रहा हूं थोड़े मिसकंसेप्ट तो क्लियर। सबसे पहली बात है कि सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला ने वाज़ेह ऐलान फरमा दिया ज्यूज़ के लिए कि मैंने तुम्हें दुनिया में 2 मरतबा इक़्तिदार दिया और तुमने दोनों मरतबा फसाद फिल अर्ज़ किया, आज के बाद तुम्हें इक़्तिदार नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, ये तो पहली बात है कि उसको यानी इक़्तिदार मिलेगा ही नहीं, मिलना ही नहीं जो है वो चला जाएगा, चला जाएगा। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 4। जब पुरानी हुक्म है तो फिर। हाँ जी। अगली बात यह है कि ईरान ने असल में जो डेटरेंस दिखाई है, जो जुर्रत दिखाई है, ये फतेह उस बात की है, ये तवक्कल अल्लाह की फतेह है। ये वाकई बात दुरुस्त है कि इतनी इन्फ्लेशन के बाद, इतनी मनी डिक्लाइन होने के बावजूद उसने ये ऐलान किया और उसने जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा किया। अब मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान ने जितना बेहतरीन रोल परफॉर्म किया है, वो यकीनन थर्ड वर्ल्ड वार के लिए जो डोर ओपन हो गए थे, जो कि अगर कहा जाए तो अमेरिका के बेहस्ट पे वो एक कंस्पिरेसी थी। वो चाहता था कि ये चीज़ फ्लरिश हो जाए, वॉर हो जाए, ताकि उसका जितनी भी कंपनी असला साथ हैं उनको भी बेनिफिट हो, इकोनॉमिक बेनिफिट और इकोनॉमी है। जी, वो तो उनकी इकोनॉमी सारी वॉर। अब इस सारे सिनारियों में पाकिस्तान का किरदार बड़ा काबिल तहसीन है। वो लोग जो पाकिस्तानी कहते हैं कि इसमें आम आदमी को क्या मिला, तो उनसे पूछें कि जब आपका बच्चा मैट्रिक पास करता है और उसके सर पे एक मेडल दे दिया जाता है, वो 10 साल की तालीम के अखराजात नहीं होते, मगर वो इतना बड़ा एजाज होता है कि आपको वो तालीमी अखराजात भूल जाते। जब मैंने मैट्रिक की थी तो हमारे माँ बाप ने लड्डू शड्डू बिल्कुल दौड़ में इस तरह भी होता है। हमारे स्कूलों में आप देखें कि प्राइमरी में बच्चे को एक कॉपी पेंसिल मिल जाती है, पेन मिल जाता है, छोटी सी ट्रॉफी 150-200 वाली मिल जाती है, तो वो उसकी मालियत नहीं देखी जाती। तो ये पाकिस्तान के लिए कितने बड़े एजाज की बात है कि एक इंटरनेशनल रिकॉर्ड, और ये एजाज हर पाकिस्तानी का है। हर पाकिस्तानी, जी बिल्कुल, ये आम आदमी हर बंदे को इस पे फख्र करना चाहिए। अब अगर एक आदमी को कहते हैं बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, तो अगर किसी को ये समझ नहीं आती कि ये अदरक का क्या स्वाद था, तो उसके लिए तो हम सफ़े मातम ही बिछा सकते हैं। बड़ी बेहतरीन बात की प्रोफेसर साहब ने कि ये चूंकि हर चीज़ को पोलिटिसाइज करते हैं। पाकिस्तान के पसमानदा रहने का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि आप इनकलाब फ्रांस देखें, जब उनसे पूछा गया कि आपने इतनी तरक्की कैसे कर ली। जर्मनी को देखें कि सदर अयूब उनको वहाँ इमदाद देते हैं, आज जर्मनी कहाँ है। तो जब उनसे तरक्की का राज पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जी हम जहाँ एक चीज़ डेवलप कर लेते हैं, अगला आने वाला उसको आगे लेके चलता है। हमारे यहाँ तो आते ही प्राइम मिनिस्टर जो है ना, वो पिछले तमाम चीजों को डिस्ट्रॉय करता है, और ऐसी वो सबटाज होती हैं चीजें
کہ وہ ختم ہی ہو جاتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ پاکستان کے لیے بڑی ضروری ہیں. ایک تو کنٹینیوشن آف پالیسی جو ہے اس میں وہ بہت ضروری ہے. تو اس سارے تناظر میں جب ہم یہ سمجھتے ہیں یہود و نصارہ کی بات آئے گی تو جہاں کسی کے مارٹائر ہونے کی بات ہے اس میں تو چونکہ اللہ نے قرآن میں واضح فرما دیا کہ جو نان مسلم ہے اس کا تو آخرت میں کوئی حق ہی نہیں ہے. تو وہ شہادت کا مرتبہ وہ نہیں پا سکتا. اور سورہ البقرہ کی آیت نمبر 154 میں اللہ تعالیٰ نے شہداء کے لیے جو اعزاز فرمایا کہ تم انہیں مردہ نہ کہو وہ زندہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تو بڑا ایک اعزاز کی بات ہے. تو وہ لیبنانین مرے ہیں, اس میں شہید کون ہے اور اینٹی مارٹائر کون ہے؟ جی بالکل. ویسے بھی اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ. یہ اللہ کی کہ اختیار ہے کہ وہ کس کو سزا دے گا یا اس کی نیشت اس کے اندر ہم وی آر نتھنگ کہ ہم اس کے لیے کوئی سرٹیفائی یا کوئی چیز بات کریں. اچھا یہ پروفیسر لبنان کا ایشو ہے کیا؟ میرا خیال ہے ایران کے بارے میں بہت سے لوگ یہ بھی تاثر قائم کر لیا ہے مغرب میں خاص طور پہ کہ ایران نے اتنے ملیشیا بنائے ہوئے ہیں, حزب اللہ, حوثی, یہ عزائم کیا ہے کہ دنیا میں کوئی قبضہ کرنے کا؟ سر یہ قبضہ تو خیر ایران نے کیا کرنا تھا, ایسی ضرورت کیا نہیں ایران نے قبضہ کیا کرنا تھا کہ اس کی جی اس کا جو کانسیپٹ ہمارے ذہن میں آ سکتا ہے کہ جب ایران پر اتنی سینکشنز لگی ہوئی ہوں گی تو اس نے ایک شیعہ کمیونٹی یعنی کہ حزب اللہ شیعہ کمیونٹی ہے نا وہاں پہ, اچھا اب اسی طرح سے غزہ میں وہ بھی وہاں پہ کچھ شیعہ لوگ تھے, تو وہ یہ لوگ انہوں نے اپنی جس کو ہمارا ویسٹ جو ہے پروکسی کہتا ہے, پروکسی کے جی ہاں جی, تو یقیناً انہوں نے سپورٹ کی ہوگی اور جو اس کا ایران کا تھنک ٹینک ہوگا اس نے سوچا ہوگا کہ ہم اب امریکہ کے ساتھ یا ان کے ساتھ ڈائریکٹ تو نہیں مقابلہ کر سکتے کیونکہ بارڈر تو نہیں نا ملتا اسرائیل کے ساتھ. تو انہوں نے جس کنٹری کا بارڈر ملتا ہے اسرائیل کے ساتھ وہاں پر کوئی ایک فورس ڈیولپ کی ہوگی کہ بھی اسرائیل کو گریٹر اسرائیل بننے سے یا علاقوں پہ قبضہ کرنے سے روکنے کے لیے یہ سپورٹ کرتے ہوں گے, یقیناً کرتے ہوں گے. تو اس وجہ سے وہ ان کا ایک بن گیا گروپ. تو ایک اب دیکھیے ایک یہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی ہے کہ جس کو آپ سمجھیں گے کہ یہ حریت پسند ہے دوسرے کے لیے وہ دہشت گرد ہوگا. یہ کانسیپٹ ہے نا جی, جی کانسیپٹ ہے, یہ کانسیپٹ ہاں جی بالکل کہ یہ جیسے مطلب ہم ایک دفعہ ایک محمد یوسف جب اسلام قبول کر لیا تو وہ ہم میچ ان کے دیکھا شروع پہلے بھی دیکھتے تھے جی کرکٹر. تو ہمارے ایک کولیگ تھے صاحب, تو ان کو میں نے کہا کہ دیکھیں اس نے تو ڈان براڈمین کا ریکارڈ توڑ دیا ہے تو کتنی اچھی بات ہے. تو اس نے کہا ہوں تسی جو مرضی کہی جاؤ ساڈے صاحب نہ تے مرتد ہے. یعنی کہ وہ کرسچینٹی ہاں جی اسلام لیکن وہ کرسچینی چھوڑ گیا تھا نا. تو ایک کرسچن پروفیسر جس سے میری بات ہوئی میرا کولیگ تھا تو اس نے کہا ساڈے واسطے تو مرتد ہے. تو یہ ہر ایک کانسیپٹ جو ہوتے ہیں اس کے حساب سے دیکھی جاتی ہے بات. تو یقیناً یہ حزب اللہ کو سپورٹ کرتے ہوں گے. اب وہاں پر اسرائیل کا جو معاملہ تھا کہ چونکہ وہ گریٹر اسرائیل بننے کی وجہ سے اس میں انٹروین کرتا تھا, آگے جاتے تھے, تو بیسیکلی لبنان یا فلسطین یا یہ لوگ جو تھے یہ اسلحہ تو بنا نہیں سکتے تھے. مطلب جاپان کو تو پابندی لگ گئی لیکن جاپان کی لڑائی کسی کے ساتھ نہیں تھی, انہوں نے بغیر اسلحے کے علاوہ انہوں نے اپنی ترقی کر لی اور وہ کر لی کہ ٹھیک ہے جی وہ ایگزسٹ کر رہے ہیں. لیکن یہ جو ممالک تھے ان کو اسلحہ تو ان کے پاس تھا نہیں. مطلب ہم نے کئی دفعہ دیکھا کہ ٹینک آ رہے ہیں تو اور بچے جو روڑے پھینک رہے ہیں ان کے اوپر, ان کے پاس اسلحہ تو تھا نہیں. لیکن ان کو ہمارا ویسٹ کا میڈیا دہشت گرد کہتا تھا. یہ ہماری بدقسمتی تھی کہ اس وقت انہیں نہیں پتا چلتا تھا کہ اتنے لوگوں کو جینوسائیڈ کیا گیا, اتنے لوگوں کی خوراک بند کر دی, وہاں پہ جانے نہیں دیا, جتنی غذائی اجناس گئی ساری لوگ اسرائیل نہیں جان. تو جب آپ دیکھیں کسی بندے کو کہتے ہیں کہ جی بزرگ فرماتے ہوتے تھے کہ ٹیچر جو ہے یا پریچر جو ہے یا پڑھانے والا جو ہے بچے کو سمجھائے, نصیحت اس انداز میں کرے کہ وہ کہیں ریئیکٹ نہ کرنے پر آ جائے, وہ نصیحت کو اپنے اوپر ایک تشدد نہ سمجھنے لگ جائے, کہ وہ یہ نہ سمجھے کہ جی مجھے یہ پڑھا رہے ہیں تو میرے اوپر تشدد ہو رہا ہے. اس کو یہ بتایا جائے کہ تمہیں پڑھنے کے بعد اس علم سے کیا شعور آئے گا, اس کا فائدہ کیا ہوگا.
تو جب ہم یہ جیسے بچوں کو ایک طرف بچے کو کسی نے کہا کہ جی اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ نماز نہیں پڑھو گے تو تمہیں سزا دیں گے تمہیں، تو وہ اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سزا یہی کام ہے نہیں، تو بجائے اس کے اگر یہ بتایا جائے کہ بیٹا اللہ تعالیٰ کا ایک یہ نماز معراج ہے، اللہ سے ملاقات ہونی ہے، اللہ تمہیں پیار کرے گا، موٹیویٹ ہوگا، تو وہ موٹیویٹ ہوگا کہ اچھا میں اللہ تعالیٰ سے مل رہا ہوں، تو اس کے اندر ایک چیز آئے گی. تو یہ چیز پنشر کہنے کے بجائے ریوارڈ گیونگ بات کی جی، جیسے ابھی اپنے ہمارے رانا صاحب نے بات کی نا کہ جی وہ میڈل دیا جاتا ہے، تو ابھی بچے کو اگر ہوم ورک کراتے ہوئے یہ کہا جائے کہ بیٹا تمہیں کل سٹار ملے گا، تم سپر سٹار بن جاؤ گے، تو وہ بڑے خوشی سے ہوم ورک کرے گا. صحیح ہے. تو اگر اسے یہ کہا جائے کہ تمہیں اگر کام نہیں نہ کرو گے تو کل پنش ہوگا، تو وہ کہے گا اچھا میں اسکول ہی نہیں جاتا. رانا صاحب سے بھی لیتے جی ہیں. جی رانا صاحب یہ انسان کی فطرت ہے، وہ شرارتی بھی ہوتے ہیں کہ اور کوئی گروپ یا کوئی فرد یا کوئی ملیشیا یا پروکسی بے پناہ اختیار کی حامل ہو جائے، اسلحہ آ جائے، ہائیڈ آؤٹس ہوں، ان کے نیک رہنے کا کیا گارنٹی ہے؟ یعنی کہ وہ ہمیشہ اچھے رہیں گے؟ نہیں دیکھیں، بہک بھی سکتے ہیں، بھٹک سکتے ہیں، کوئی بھتا لینا شروع کر دیں، کہیں پہ قبضے شروع کر دیں. کیونکہ ہم نے یہاں پہ پاکستان میں ایسے گروپس دیکھے جو بظاہر تو بڑے فلائی تھے، پھر جب انہوں نے اسلحہ اٹھایا انہوں نے قبضے بھی کیے، پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کیا. شتر پہ مار دیا. اگر کل کو حزب اللہ کوئی قبضے شروع کر دیتی ہے تو ان کی کوئی گارنٹی تو نہیں کہ وہ بڑے پارسا قسم کے انسان ہیں. یہ جو اسلحے کا رجحان ہے، گروہ بندی ہے، یہ بعض کا اریٹنٹ آف پیس بن جاتا ہے. جی بالکل، اس میں یوں ہے نا اس کہ کے اسلام امکانات ہوتے ہیں. جی اسلام کہیں بھی ان گائیڈڈ پاور گرانٹ ہی نہیں کرتا. چھتر بے مہار کی اجازت اچھا ہم یہیں سے جاری رکھیں گے، ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں. ہم جا رہے ہیں ایک بریک کی طرف، بریک کے بعد یہیں سے سلسلہ جاری رکھیں گے. جی ویلکم بیک. جی رانا صاحب آپ بات کر رہے تھے کہ اسلام نے اجازت نہیں دی انبریڈلڈ پاور. جی بالکل. اس میں یوں ہے سورہ البقرہ کے پہلے رکوع میں اگر ہم دیکھتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم دنیا کا کوئی بھی کام، کوئی بھی فیصلہ اگر اللہ کے نازل کردہ قانون کے خلاف کرو گے تو تم فساد فی الارض کرو گے. اور آگے فرما دیا کہ جب یہ فساد فی الارض کہتے ہیں تو وہاں ان سے آپ کہو تو یہ کہتے ہیں نحن لہ مخلصین، کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، حالانکہ وہ فساد فی الارض ہے. تو اسی لیے بات یہی ہوتی ہے کہ جب آپ کسی کو ان گائیڈڈ پاور دیں گے یا کسی کو آپ عام کر دیں گے، اس کو ویپن دے دیں گے، تو پھر یقیناً وہ ڈسٹرکشن آف سوسائٹی کی طرف لازمی جائے گا. اب کون کب تک نہیں گیا، یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک بڑی مچھلی چھوٹی مچھلی سے کہے کہ میں تمہیں تب تک نہیں کھاؤں گی، تو وہ ایک ایگریمنٹ کرے تو اس کی کوئی پرپیچول گارنٹی نہیں ہو سکتی. یعنی کسی کو تو بھوک ستائے تو وہ اس کو کھا بھی لے گی. تو اس لیے یہ بات جو ہے نا یہ کہیں بھی ہم اس کو انڈورس نہیں کر سکتے. اسی لیے تو لیجسلیشن کی جاتی ہے، قانون سازی ہوتی ہے کہ چیزوں کو ریگولرائز کیا جائے. آپ کسی بھی چیز کو، یہ تو ایک ملیشیا ہے یا سمجھ لیں پراکسی ہے، اگر آپ ویسے کسی ڈپارٹمنٹ کی بات کریں، آپ اسے ریگولرائز نہ کریں، اس کا ڈائریکٹریٹ نہ آپ مینج کریں تو وہ افراتفری ہو جائے گی. وہ تو اچھا چلے قانون کی بات ہوئی تو مائنر میرج ریسٹرکشن ایکٹ جو آیا ہے، میں چاہ رہا تھا اس پہ تھوڑی تفصیل بتائیں، اور کیا یہ اسلامی اصولوں کے منافی ہے؟ جی اس میں یوں ہے کہ قانون کے مطابق جو انہوں نے قانون بنا دیا اس کے مطابق یہ ہے کہ 18 سال سے کم عمر کا لڑکا یا لڑکی اگر وہ شادی کرتے ہیں، بے شک وہ ارینج میرج ہے، اچھا اس صورت میں ان کے پیرنٹس کو اور اس نکاح خواہ کو بھی پینلائز کیا جائے گا جس نے وہ میرج کروائی، سالمنائز ہوئی یا رجسٹر ہوئی، اور ان لڑکوں یا لڑکی کو بھی جی وہ سزا ان کو بھی دی جائے گی. ٹھیک ہے، مگر ان کے لیے لیسر ہے. ان کے پیرنٹس کے لیے دوز ہو آر دی ریسپانسبل، دے آر دا ولی، دے آر کنٹریکٹنگ میرج اف دیٹ از اے فیملی میرج. اگر لو میرج ہے تو پھر وہ لڑکا لڑکی ریسپانسبل ہے، اور وہ نکاح خواہ ریسپانسبل ہے جس نے وہ نکاح سالمنائز کرایا، اور اس کی سینٹینس جو ہے وہ 7 سال تک کا ہے اس نکاح خواہ کے لیے. ابھی تک کوئی سزا ہوئی ہے کسی کو؟ نہیں، ابھی تو چونکہ اب اس میں یہ ہے کہ اسلام جو ہے نا وہ تو ڈسکس کرتا ہے پیوبیرٹی کو. وین اے میل اور فیمیل جو بچہ ہے جب وہ پیوبیرٹی اٹین کر لیتا ہے، اور اس کو ایک ہائی کورٹ کی ججمنٹ میں بھی کہا گیا تھا کہ اف شی افورڈ دی میٹریمونیل اوبلیگیشنز، اگر وہ اس کو برداشت کرتی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے شی از ایبل ٹو میرج. اب اسلام بھی اسی بات کی بات کرتا ہے کہ جب کوئی لڑکا یا لڑکی اگر اس کو پیوبیرٹی آ گئی ہے، وہ بالغ ہو گیا ہے،
तो फिर उसका जल्द से जल्द निकाह करो। अब जब एक बच्चा अटेन करता है प्यूबरिटी और उसकी ज़रूरत बन जाती है बाय द फिजिकल लॉ, बायोलॉजिकल उसकी ग्रोथ है। देखिए ये किसी के कुछ भी करने से नहीं होता, ये ऑटोमेटिकली बायोलॉजिक ग्रोथ हो रही है। अब अगर आप उसकी शादी नहीं करेंगे तो फिर आप उसको गुनाह और बुराई की तरफ माइल कर रहे हैं। और अगर कहीं ऐसी बात है कि वो देखें, इसके पीछे फ़राइज़ भी हैं, इसके पीछे जिम्मेदारियां भी हैं। हर वक्त सेक्सुअल नीड नहीं है मैरिज, ठीक है। तो आप, इसका मतलब है कि उन तमाम बुराइयों को वेलकम कर रहे हैं इस मैरिज को। अगर आप रेस्ट्रिक्ट ये जो एक्ट लगा के, हाँ, अगर इसको थोड़ा सा ये अमेंड कर दिया जाए कि लव मैरिज में आप एज को जो है वो कर दें कि 18 साल की है, और अगर वो अरेंज मैरिज है उसमें फादर का वो लिख दें कि जी वली जो है वो बाप बने और वो अलाउ कर रहा है, तो फिर बेशक लेस देन भी हो, उसमें प्रोटेक्शन आ जाए, उसको एक सेविंग क्लॉज होनी चाहिए ना, सोशल प्रोटेक्शन बिल्कुल होनी चाहिए, इस तरह का होना चाहिए। तो ये चूंकि इन्होंने ऐसे नहीं किया तो ये इस्लाम के भी खिलाफ जाता है। तो हमारा तो आइन वाज़ेह तौर पे कहता है कि जो भी कानून मुल्क लॉ ऑफ द लैंड जो इस्लाम के असूलों के मुनाफी होगा वो स्टैंड नहीं करेगा। नहीं, मगर जी अगर आप इस एब्रोगेशन की बात करें तो सेल्फ एब्रोगेशन तो हमारे मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस की नहीं हुई, उसमें हाँ जी बिल्कुल, उसमें सेक्शन 6 जो है वो पॉलीगमी के अगेंस्ट आता है। तो हालांकि ये देखें इसको बने 78 की बात है और आज 62 में आया था, 62 में, तो 62 से आज तक आप देखें कि वो उसी तरह रिस्ट्रिक्टेड है। बल्कि अगर कोई सेकंड मैरिज विदाउट द प्रायर परमिशन ऑफ तो वो तो निकाह खान को भी बाकायदा स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास क्रिमिनल प्रोसीडिंग होती है, ठीक है। और उसमें अगर आप फैमिली कोर्ट में आ जाएं तो वहां पर फाइन भी है और उसके साथ जो सेंटेंस भी है। तो ये चीजें पाकिस्तान में तो ये बेशुमार, और असल में हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है, हमारे यहाँ ओवरलैपिंग ऑफ लॉ बहुत है। अच्छा, उसके अंदर जो मादरत के साथ हमारे केस लॉज भी जो है ओवरलैप करते हैं आइन की लेजिस्लेशन को, साइमल्टेनियस मेरा ख्याल है लेजिस्लेशन को तो ओवरवेलम कर चुके हैं जी केस लॉज, जी साइमल्टेनियसली एक कोर्ट पार्लियामेंट की जगह केस लॉज भी चला रहे हैं, मुझे तो ऐसे लग रहा है। साइमल्टेनियसली एक ही प्रपोजिशन पर एक कोर्ट का जजमेंट और आ जाता है, दूसरे कोर्ट का जजमेंट और आ जाता है। लेकिन मेरा तो बिलीफ है कि एक कोर्ट भी 6 महीने बाद मुख्तलिफ वो तो होता है, भूल जाएगा, वो तो होता है, जज वो प्रेमिसेस भूल जाएगा, हाँ जी बिल्कुल, डिफरेंट फैसला दे देगा ऐसा। अच्छा, उसके फिर वो कहते हैं वो ये प्रिविलेज लेते हैं कि जी इसके जो फैक्ट्स एंड फिगर थे दैट वर द डिफरेंट कंट्रेरी और ये ब्ला ब्ला। मगर बात तो फिर वही है कि एक जो पर्सन जिसने रिलीफ लेना है वो तो इस बात पे परेशान खड़ा है कि वो क्या करे। अच्छा, इसमें हम बीइंग एडवोकेट भी एक कर दूं कि हम एक केस लॉ देखते हैं, ये एक प्रोविजन देखते हैं तो हम अज्यूम करते हैं कि अच्छा ये हमारा रेमेडी इधर बनती है, और हम उस रेमेडी पे जाते हैं तो आगे से वो टर्न डाउन हो जाता है या वो अमेंड हो जाता है या वो नहीं मिलता। तो ये भी एक बड़ा पेनफुल है फॉर द क्लाइंट कि जी मतलब अगर उसके हाथ में ये फेवर हुई तो मेरे क्यों नहीं फेवर हुई। तो ये एक बड़ी पाकिस्तान में ये बड़ी प्रॉब्लम है। और जहाँ तक ओवरलैपिंग लॉ की बात है उसकी एक बड़ी वजह ये है कि वो इतना ओवरलैप हो गया है कि जूरिस्ट को ही नहीं पता कि मैंने किस लॉ में जाना है, किस लॉ में जाना, ठीक है। अभी पिछले दिनों आप देखें कि हमारे यहाँ वो जो है इलीगल पोजेशन, आप गुस्सा ना करें, मैं तो कई दफा कहता हूँ, मेरे साथ एक दिन लॉयर थे, उन्होंने रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। जी मैं कहा जिस मुल्क में रूल ऑफ द लॉयर हो गया लॉ कहाँ जाएगा। अब ये जो इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट 2008 में आया, 2005 में, ठीक है। पहले वो आया था, वो एक्ट बना, फिर वो सारा, तो 2005 में जब वो आ गया तो उसके बाद अब आप देखें कि लेटेस्ट पंजाब के अमेंडमेंट जो आ गई है कि इसमें कुछ बड़े इख्तियार दे बड़े पावर्स दे दी गई। उसमें तो चीफ जस्टिस साहब नाराज हो गए, उसमें तो उन्होंने कहा था कि भी कह रहे सारा माल पानी बंद हो गया। उसमें तो वो अमेंडमेंट कर दिया ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने तो ये भी कहा था कि अगर आप ऐसे ही चलेंगी तो कल को जाती उम्र जो है वो एक डिप्टी कमिश्नर ले जाएगा। मैं पेंशन बहुत बड़ा मसला बना हुआ है और रोज मुझे कोई ना कोई पेंशनर जो है वो वीलॉग भेज देते हैं कि हमारी आवाज उठाएं जी, और वो कहते हैं जी ये तो कंपैटिबल ही नहीं है जो उनकी हालात है। जी बिल्कुल। तो उसमें मियां साहब असल में इशू ये है कि जी मैं इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहली बात ये हुई है कि पंजाब में सबसे ज्यादा पेंशनर्स के साथ ज्यादती हो रही है। ये सुना है मैंने जी, चलें इलैबोरेट करें। जी मैं इसको वाजे करने की कोशिश करता हूं कि 2 दिसंबर 2024 को
पंजाब गवर्नमेंट ने अचानक से एक नोटिफिकेशन जारी किया और उसके मुताबिक उन्होंने ग्रेजुटी को भी कम कर दिया और पेंशन को कैलकुलेट करने का तरीका बदल दिया। और क्या होता था कि जो पिछले इजाफे मिलते थे, जो वफाक भी दे रहा है या बाकी सूबों में मिल रहे हैं, वो सारी की सारी सहूलत ख़त्म कर दी। अब हुआ यूं, आम मतलब बात समझने के लिए, कि जो 1 दिसंबर 2024 को या 30 नवंबर 2024 को लोग रिटायर हुए, उनको अगर देखा जाए तो उनकी ग्रेजुटी, और जो बंदा सिर्फ 20 घंटे के बाद रिटायर हुआ उसकी में बहुत जी ग्रेजुटी में ही तकरीबन किसी के मतलब अगर कोई एक ग्रेड में अगर 20 में ही है तो उसके 40 लाख जी 50 लाख तक नुकसान हुआ। और पेंशन जो उसकी तकरीबन 2,10,000 या 15,000 होनी थी, वो 1 लाख जी, वो 1 लाख तो 15-20 हजार हो गए। अच्छा, अब ये जो नीचे वाले ग्रेड के जो आम हमारे लोग होते हैं, नॉन गेस्टेड पर्टिकुलरली, उनकी सर्विस तकरीबन 40 साल हुई, उनको बेनिफिट मिलता है 30 साल का। अब उनकी बेसिक को जैसे उन्होंने कैलकुलेट किया तो जो पेंशन उनकी बन सकती थी, फर्ज किया 30,000, वो बनी 18,000। जो उनकी ग्रेजुटी बन सकती थी, फर्ज किया 20 लाख जी 20, तो वो बनी सिर्फ 11 लाख। तो ये, और फिर पहले इन्होंने लीव इनकैशमेंट खत्म की, वो भी ज्यादती थी। अब ये है कि लोगों की डिमांड ये है कि अच्छा, फिर एक और कानून पास कर दिया। राणा साहब से पूछेंगे इसमें कानून की जी, मैं अभी राणा साहब से जरूर जी मैं राणा साहब से जरूर राय लेंगे इंशाल्लाह। जो मैं एक बात वाजे करने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये भी एक कानून बना दिया पंजाब गवर्नमेंट ने कि जी जितना हम इजाफा करेंगे एग्जिस्टिंग जो हमारी सर्विस पे स्केल नहीं, एडॉक अलाउंस का, उस एडॉक अलाउंस का 50% सिर्फ पेंशन देंगे। मसलन ये इन्होंने कहा जी कि 7% इंक्रीज कर रहे हैं, तो पेंशनर को कह रहे हैं जी आपको 3.5% देंगे। अब 3.5% को अगर कैलकुलेट किया जाए तो जिस इस वक्त 2 दिसंबर 2024 के बाद रिटायर होने वाले एक आम 14 ग्रेड का या 12 ग्रेड का जो हमारे आर्मी एम्प्लॉय था, उसकी पेंशन अगर फर्ज किया बनी हुई है 20,000, तो उसको तो चंद 100 का इजाफा हुआ। अच्छा, अब जो 20 ग्रेड में जो बंदे रिटायर हुए हैं, वो मैंने उनसे इनपुट लिया तो उन्होंने कहा जी कि हमारी तो पेंशन में सिर्फ 3,000 का इजाफा होना है। अगर वो बंदा किराए पे रह रहा है, फर्ज किया, और वो उसका रेंट आ रहा है 70,000 रुपया, चलो 50,000 देकर एवरेज ले लेते हैं, तो 50,000 के ऊपर तो वो 10%, तो वो बेचारा किधर से जाए पूरा करेगा। ये पंजाब गवर्नमेंट को, और ये सिर्फ पंजाब में हो रहा है, मैंने सुना आर्बिट्रेरीली किया, सिर्फ पंजाब में हो रहा है जी, सिर्फ पंजाब। अच्छा, फिर एक और चीज हुई कि देखिए जो भी मॉनेटरी बेनिफिट होते हैं या जारी चीजें होती हैं, ये फिस्कल ईयर से साथ लिंक करती हैं। या ये था कि इन्हें चाहिए ये था कि ये कम से कम बजट कि 1 जुलाई 2025 को करते या 1 जुलाई 2024 को करते, इन्होंने बिल्कुल इन बिटवीन आके किया। फिर तीसरा इसमें नुकसान ये हुआ कि ये जैसे हम लूडो नहीं बचपन में खेलते थे कि जो 99 पे सांप ने डब गया तो मतलब 3 पे आ जाता था कि एक बंदा जिसने ये सोचा हुआ जी, तो वो 3 नंबर पे आ गया। तो वो उन लोगों को ये पता चला यकदम कि जनाब आपकी अब जब कैलकुलेशन की जाएगी तो आपको 40,000 या 25,000 तो सीधा सीधा एक ग्रेजुटी कम हो जाएगी। और दूसरी तरफ ये है जी, और देखिए फिर फैसला साजों ने ये फैसला किया। अजीब बात है कि जो इस वक्त 85 ईयर्स के ओल्ड जो पेंशनर हैं, जो दादाजी है जी, उनकी डबल हो गई, उनकी पेंशन जो है वो तकरीबन इस वक्त 3 लाख के करीब है। और जो साहब इस वक्त रिटायर होकर 61 ईयर एज में है, उनकी पेंशन 1,10,000 है, जबकि उनकी जिम्मेदारियां ज्यादा हैं। और फिर ये चाहिए ये था कि पंजाब गवर्नमेंट इसको फैसला करते हुए टाइम देती कि जनाब हमने ये फैसला, जैसे लीव इनकैशमेंट में इन्होंने टाइम दिया था, टाइम दे देते, उसमें लोग रिटायरमेंट पे चले जाते पीसफुली। ये फैसला साजों ने बहुत ही ज्यादा इस तरह से फैसला किया, इम्पोज कर दिया गया इम्पोज यकदम, और ये नहीं करना चाहिए था। ये कोर्ट में भी केस गया तो वो चीफ जस्टिस साहबा ने इसकी 2 हियरिंग की, उस वक्त पेंशनर्स बड़े खुश हो, उसके बाद वो हियरिंग नहीं हो रही। देखे ना, किसी ने मुझे लिख के भेजा कि हमारा अदालती निज़ाम से इंसाफ हासिल करने के लिए उसको नूह अलैहिस्सलाम जैसी उम्र चाहिए और अय्यूब अलैहिस्सलाम जैसा उसकी सब्र चाहिए और कारून जैसा उसका होना चाहिए खजाना, तो फिर वो इंसाफ हासिल कर सकता है। ये हमारी बहुत बड़ी बदकिस्मती है। एडवोकेट साहब बैठे हुए हैं, ये आया है मुझे भी कई पेंशनर्स कई ऑफिसर्स के फोन आए हैं
وہ بہت زیادہ پریشان ہے. انہوں نے کہا جی یہ کسی صوبے میں نہیں ہوا. اس میں ایک کنسسٹنٹ یکسانیت کا بھی اصول ہوتا ہے نا. جی وہ اب لا میں اس کا کیسے ایڈریس کیا جائے گا؟ سادہ لفظوں میں بیان کروں گا تاکہ سننے والوں کو سمجھ آ سکے ٹو ہاؤ ٹو گیٹ ریمیڈی. ہاں جی. کوئی بھی قانون ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ کا نہیں بن سکتا. اٹ از اگینسٹ دی کانسٹیٹیوشن. یعنی ہمارے تو ریٹروسپیکٹیو کہیں بن جاتے ہیں. نہیں ریٹروسپیکٹیو لا نہیں ہو سکتا. نہیں کرے گا. پروسپیکٹیو لا اسٹے کرے گا. یعنی آنے والے اطلاق ہو. فرض کریں آج یہ قانون بن جائے کہ جی اس کا اطلاق آنے والے دنوں میں. آج اگر یہ قانون بن جائے یہ نہیں ہوگا کہ جی 10 سال پہلے جنہوں نے 36 سال یا 35 سال سروس کی اس کے اوپر نہیں ہونا تھا. اطلاق بماضی نہیں ہوگا. نہیں. ٹھیک ہے. جب لا پروملگیٹ ہوتا ہے تو اس کی پہلی کلاز میں لکھا جاتا ہے کہ یہ کس ڈیٹ سے انفورس ہوگا. اس ڈیٹ کے 1 منٹ پہلے تک جو کچھ ہو گیا وہ اس لا میں کور نہیں ہوتا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہر لا میں ایک سیونگ کلاز ہوتی ہے لاسٹ پہ جا کر. کوئی بھی اس کی جو لاسٹ پروویژن ہوگی وہ سیونگ کلاز ہوگی کہ اگر اس سے پہلے کوئی ایگزسٹنگ لا اباؤٹ دس اوفینس ہے تو اس کو اس نے کیسے کور کرنا ہے. پرانے کیسز پرانے لا پہ چلیں گے. جیسے پنجاب میں ٹیننسی ایکٹ چلتا تھا تو اس کے بعد وہ رینٹ پریمیسز ایکٹ آیا تو اس نے 2009 میں تو اس نے سپرسیڈ کر دیا. اس نے سپرسیڈ کیا مگر سیونگ کلاز کے ساتھ. اس نے کہا کہ جی جو پچھلے کیسز چل رہے تھے وہ سیکشن 13 کی جتنی ایجیکٹمنٹ پٹیشن تھی وہ اب سیکشن 17 میں ڈیل ہوں گی. اچھا یہ سیونگ کلاز ہو جاتی. ٹھیک ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے دور میں جب انہوں نے وابڈا کے 13,000 ملازمین کو سسپینڈ کیا تھا تو جسٹس افتخار چودھری صاحب نے اس پہ ایک ججمنٹ دی تھی. وہ بڑی رول ماڈل اس کیس پہ لگتی ہے. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب اپوائنٹمنٹ ہو جائے کسی بھی امپلائی کسی بھی ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں آپ اس کو انکریز تو کر سکتے ہیں, بینیفٹ بڑھا تو سکتے ہیں, مگر جہاں پر ایگریمنٹ ہوا جہاں اپوائنٹمنٹ ہوئی اس میں سے کسی چیز کو وڈرا نہیں کر سکتے. میں نے سنا ایک اور کوئی رولنگ بھی ہے سپیریئر کورٹس کی جی ایسی آپ کے جو مولومنٹس ہیں وہ کم نہیں کیے جاتے. یہ اگر آپ اجازت دیں تھوڑی چیز میں کہ سر دیکھیں قانون ہمیشہ بنایا جاتا ہے بہتری کے لیے, عوام کو نقصان پہنچانے کے لیے نہیں بنایا جاتا. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات ہے کہ آپ نے یکدم اس کو نافذ کیا اور لوگوں کو اس میں ریمیڈی کوئی نہیں دی کہ جس کی سروس 30 سال سے زیادہ ہوگی ہوئی ہے پبلک ہیئرنگ کرتے, پھر موقع دیتے, کوئی پریولیج دیتے, ہیئرنگ ہوتی. اور پھر یہ تھا کہ دیکھیں باقی صوبوں نے تو یہ کیا نہیں ہے, صرف پنجاب میں یہ چیز ہوئی. پنجاب کے لوگ تو اور یہ اس لیے اور پھر یہ کہا یہ جاتا ہے کہ جی ہم نے 550 ارب بچا لیا. بھائی اچھا اگر آپ کے پاس پیسے نہیں تھے تو آپ نے 70 منصوبے کیوں شروع کیے ہوئے؟ پیسے نہیں تھے تو شروع کیوں کیے ہوئے صوبے؟ آپ نے اتنے منصوبے آپ نے شروع کیے ہوئے ہیں, اس کا مطلب آپ کے پاس پیسے تھے. اگر آپ نے ملازمین سے پیسے لینے تھے تو آپ ان کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کر سکتے تھے کہ جی دیکھیں ہم آپ کو ابھی نہیں دیں گے, کچھ عرصے کے بعد دے دیں گے, انسٹالمنٹس میں دے دیں گے. یہ بینیفٹ بالکل ختم کر دینا. پرائیویٹ سیکٹر میں دیکھا ہے جی بعض اوقات آپ کی گریجوٹی نہیں دے پاتے نا. ہاں جی. تو آپ سے وہ ایک طرح پرمیشن سی لے لیتے ہیں انفارملی, اور پھر ہم آپ کو 4 انسٹالمنٹ اس کا حل یہ تھا کہ بجائے کہ ریلیف سرے سے چھین لینا, اس کا حل یہ ہے کہ اگر پنجاب گورنمنٹ اس کو ریویو کرے اور یہ کہے کہ یہ جو 2 دسمبر 2024 کا نوٹیفکیشن جاری کیا ہے, اب تو لیجسلیشن ہوگی. ہاں جی یہ تو ایگزیکٹو آرڈر سے آیا نا کہ اس کو ایگزیکٹو آرڈر ہے, اسمبلی سے پاس نہیں ہوا, یہ کابینہ سے اپروول لے کے اسمبلی چیف منسٹر سے کیا گیا. تو وہ یہ کرے اس کو فوری طور پر کہ وہ کہیں کہ جی ہم اس کو 1 جولائی 2027 تک اس کو معطل کر دیتے ہیں. اس دوران سارے لوگ جن کی سروس جو ہے 25 سال سے زیادہ ہو جانی ہے وہ ریٹائر ہو جانے ہیں, اور جو لوگ 2000 کے بعد آئے ہیں سن 2000 کے بعد وہ عام طور پہ کنٹریکچول میں تھے, ان کے لیے اگر یہ کریں گے تو لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ بھی اب ہماری پینشن تیرہ ہو جائیں گے. یہ ان کو جی یہ گورنمنٹ آف پنجاب کو فوری طور پر اس کے نوٹس لینا چاہیے. اور جیسے بلاول صاحب نے نوٹس لیا سندھ میں اور ان کا نوٹیفکیشن واپس ہو گیا, تو اب یہی ہے کہ نواز شریف صاحب اس کے اوپر آگے آئے, ان کو نہیں پتا کہ جی یہ وہ اگر موجودہ حکومت کے وہ اس وقت ہیں سارے منٹور ہیں تو وہ اس کے اوپر غور کروائیں, ان سے کہیں کہ بھئی اس کو اس جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو 2 سال کے لیے معطل کریں اور اس کے بعد لوگوں کو موقع دیں, پھر امپلیمنٹ کر لے گورنمنٹ. لیکن جو بھی لاز بنتے ہیں وہ بہتری کے لیے بنتے ہیں,
نقصان پہنچانے کے لیے. اسٹیٹ جو ہوتی ہے اگر ماں ہے تو ماں بچوں کو روٹی چھینتی نہیں ہے, ان کو یہ تو بتا دیتی ہے کہ بیٹا آج میرے پاس صرف 4 روٹیاں ہیں اور آپ 6 بہن بھائی ہیں تو آپ نے اس کو ڈیوائڈ کر کے مل جل کے کھا لیں. وہ یہ نہیں کہتی کہ 4 روٹیاں تو 4 بھائی کھا لیں اور 2 بہنیں بھوکی رہ جائیں, یہ تو نہیں ہوتا. تو اس لیے پنجاب گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ اس کے اوپر غور کریں, اور اس کے اوپر یہ اسمبلی میں امجد علی جاوید صاحب انہوں نے بھی اس پہ کیا, بالکل قرارداد پاس کرائی ہے, انہوں نے اس کو کامہ کمیٹی میں بھی لے کر گئے ہیں. اور بلکہ سو مچ سو کہ جب 2022 میں پہلے یہ نوٹیفیکیشن آ رہا تھا اس وقت لیو انکیشمنٹ کا, تو یہ ملک احد صاحب نے باقاعدہ آ کر اور مریم نواز صاحبہ نے آ کر انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ اگر ہم گورنمنٹ میں آ گئے تو ہم آپ کی لیو انکیشمنٹ بحال کریں گے. وہ بھی نہیں ہوئی, اور اس کے اوپر یہ کر دیا کہ جتنی پینشن میں کٹس تھے وہ لگا دیے, اور اب لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں, ڈسپریٹ ہیں, اور ان کو اتنی زیادہ پریشانی آئی ہوئی ہے. دیکھیں معاشی مسئلہ جو ہوتا ہے وہ ہر سوسائٹی میں بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. جتنے سماجی پرابلمز ہوتے ہیں وہ معاشی پرابلمز کی وجہ سے ہوتے ہیں. جیسے ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی فلاں بندہ جو ہوتا ابھی حزب اللہ بن گیا یا فلاں چیز بن گئی یا فلاں, تو اس میں ایک کانسیپٹ یہی ہوتا ہے کہ اس کی حق تلفی ہوئی ہے کہیں نہ کہیں, اس کی حق تلفی ہوئی ہے تو وہ ریئیکٹیو ہوا ہے. یہ ایک ڈیبیٹ ہوئی تھی کہ کیا ہم نے یہ پروگرام میں اس میں مختصر سی بات کہوں گا, اس کو لیگل ایڈوائس سمجھے یا میری رائے سمجھیں کہ یہ جو جیسے انہوں نے کہا کہ وہ کورٹ میں کیس گیا اور اس کے بعد میں ہیئرنگ نہیں ہو رہی, تو ایکچوئل یہ پبلک ایٹ لارج کی امپورٹنس کا ایشو ہے. یہ آرٹیکل 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے, اور وہ سو موٹو بھی کر سکتی ہے, آپ سیل بھی کر سکتے ہیں, وہ سو موٹو بھی کر سکتی ہے. تو ان پینشنرز حضرات کو چاہیے کہ وہ سپریم کورٹ سے رابطہ کریں براہ راست, وہ ڈائریکٹ 184(3) میں جا سکتے ہیں انشاءاللہ. چلیں بڑی اچھی جناب رانا ندیم صاحب بہت شکریہ تشریف لائے. تھینک یو ویری مچ. فیصل ماجد عمر گل صاحب, جناب ہم نے آج بڑی سیر حاصل گفتگو کی ہے ایران کے صدر کا دورہ پاکستان, اس میں جو بینیفٹس ایکریو کریں گے پاکستان کو, اور یہ کہہ دینا کہ جی کامن مین کو کوئی فائدہ نہیں, پاکستان کو جو عزت ملی اور انشاءاللہ تعالیٰ اکنامک بینیفٹس بھی آئیں گے, وہ ہر پاکستانی کی عزت ہے. اس عزت و توقیر میں یہ ہمارے کسی وزیر اعظم یا کسی ایک شخصیت کی نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی میاں سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.